बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग सब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल करम से हम सब भी बिल्कुल ठीक है और उम्मीद करती हूँ आप सब भी बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज जी मैं आपके लिए लेके आई हूँ दुबई का मशहूर लंडा बाज़ार। यहाँ पे जी आपको हर चीज़ तकरीबन ज़्यादातर जो है वो ब्रांड्स की मिलेंगी और बहुत ही मुनासिब रेट में मिलेंगी। सबसे पहले तो इन्होंने इस तरह से कुछ परफ्यूम रखी हुई थी, इसमें बॉडी स्प्रे भी थे, इसमें बहूर भी थी। बहूर जो होती है वो एक तरह की खुशबू होती है जो कोयले के ऊपर रखा जाता है और वो महकती रहती है, इस तरह आपके पूरे घर में खुशबू आती रहती है। और इसी तरह के इन लोगों ने कुछ बॉडी स्प्रे थे जो वुमेंस के लिए भी थे और मेंस के लिए भी थे, और साथ ही कुछ मेकअप का सामान था, कॉस्मेटिक का, सब कुछ इसी तरह अवेलेबल था। इसकी प्राइस जो थी वो 5, 10, 20 इस तरह से ही मेंशन हुई हुई थी। और ज़्यादातर यहाँ पे चीज़ें जो होती हैं वो ब्रांड्स की ही होती हैं, कुछ तो ब्रांड्स की फ़र्स्ट कॉपी होती है और कुछ जो होती हैं वो यूज़ में होती हैं, इसलिए इसका रेट जो होता है वो बिल्कुल मुनासिब होता है। और यहाँ पे मैंने ज़्यादातर अपने वो वर्कर बहन भाई हज़रात देखे हैं जो ज़्यादा ज़ाहिर सी बात है अफ़ोर्ड नहीं कर सकते, तो वो आसानी के साथ यहाँ से लेके जा सकते हैं। अगर आपके घर में किसी की शादी ब्याह है या फिर आपने किसी को गिफ्ट देना है तो आप यहाँ से इजीली ले सकते हैं। ये जो है जी होमिडिफाई रखा हुआ था, इसके अंदर खुशबू पड़ती है और घर महकता रहता है, इसलिए इस तरह इलेक्ट्रिक के साथ ये चलता रहता है। ये जो थी मसाज स्लीपर थे। मैंने पूछा था उस बंदे से ये किस चीज़ के लिए यूज़ होते हैं, उसने कहा ये मसाज स्लीपर हैं, आप इसको पहने तो आपके पाँव में कोई भी पेन होगा तो इससे ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, इसके साथ ही इन लोगों ने इस तरह से कुछ परफ्यूम्स जो थी वो सेट की हुई थी, जो खुद ही बोतलों में आप अपनी पसंद से कोई भी पसंद कर लें और बोतल भर के आपको दे देते थे। इस तरह का कुछ डेकोरेशन आइटम भी रखा हुआ था। खैर बहरहाल हर चीज़ इन लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से सेट की हुई थी। साथ ही जी सन ग्लासेस भी थी और साथ दूसरी कुछ ग्लासेस भी थी, इसमें मेंस की भी थी, वुमेंस की थी, औरतें, मर्द, बच्चों, हज़रात सब के लिए मौजूद थी। और इसका रेट भी जो था वो बिल्कुल मुनासिब था। और तकरीबन यहाँ पे खैर तो हम दिन में गए थे, इतना रश नहीं था, वैसे शाम को यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश हो जाता है, तो मैंने सोचा अब दिन में चले जाते हैं क्योंकि शाम को वीडियो रिकॉर्ड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये बच्चों के लिए कुछ घड़ियाँ मौजूद थी, साथ ही बड़े लोगों के लिए भी थी, लेडीज़ के लिए भी थी, हर तरह का। और इसका रेट भी जो था वो बिल्कुल मुनासिब था, क्योंकि आपको पता है जब चीज़ मुनासिब मिल रही हो तो फिर उस जगह पे रश बहुत ज़्यादा होता है। तो क्योंकि ये जो घड़ियाँ होती हैं वैसे जो ब्रांड्स की होती हैं ना वो तो बहुत ज़्यादा महंगी होती हैं, वो 100 दिरहम से ऊपर 100, 20, 30 इस तरह स्टार्ट होती हैं, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल मुनासिब रेट में। ये आप 7 शर्ट्स देख सकते हैं, मैंने शायद प्राइस भी दिखा दी, 5 दिरहम, 10 दिरहम, 15, 20 दिरहम, और अच्छी अच्छी शर्ट्स होती हैं। ये नहीं है कि इनमें कोई मसला होता है, ख़राब होती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। बहुत बेहतरीन किसी, और मैंने काफ़ी अमीर लोग, मालदार लोगों को यहाँ पे शॉपिंग करते हुए देखा है, क्योंकि ये ज़्यादातर मैंने सुना है कि ये ब्रांड्स जो होते हैं वो कुछ अपना सामान इस तरह बना देते हैं, कुछ उसमें रह जाता है, कोई फ़र्क आ जाता है तो निकाल देते हैं, या फिर कुछ यूज़ आइटम होता है कुछ इस तरह से, लेकिन होता है देखने में बिल्कुल नया है, बिल्कुल भी इसको देख के आपको नहीं लगेगा कि ये यूज़ में है, बिल्कुल नया लगता है और टैग लगे होते हैं इसके साथ। इसी तरह में इस पे लेडीज़ के कपड़े होते हैं और मर्दों के और बच्चों के और हर तरह के। खैर आजकल तो सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में यहाँ पे कोट, स्वेटर और इस तरह की चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा आ गई हैं, क्योंकि यहाँ पे तो इतनी वैसे सर्दी होती नहीं है, लेकिन फिर भी दिसंबर, जनवरी, फरवरी में यहाँ पे थोड़ी बहुत हल्की फुल्की ठंड हो जाती है, तो जो यहाँ के रहने वाले हैं उनके लिए इतनी ठंड भी बहुत बड़ी चीज़ है। इसके साथ साथ आपको बहुत सारी ब्रांड्स यहाँ पे नज़र भी आ रही होंगी, जहाँ पे ये जो देखें एडिडास होगी, पोलो होगी, और ये कलरफुल आजकल जो बहुत ज़्यादा इन है, हर जगह पे बहुत मशहूर है, जितने भी ब्रांड्स में हो मैंने देखा है, फ्लाई एमरेट्स है, और इस तरह की जितनी भी शर्ट्स हैं आपको आसानी के साथ यहाँ पे मिल जाएगी ये। और तकरीबन हर साइज़ में मौजूद होता है, साइज़ का भी खैर इतना मसला नहीं होता, छोटा बड़ा जो भी साइज़ आपको चाहिए आप आसानी के साथ आके आप यहाँ से लेके जा सकते हैं। और यहाँ से अगर आप लेंगे तो कोई भी बिलीव नहीं करेगा कि ये आपने लंडे से लिए या फिर कुछ किसी बहुत बड़ी ब्रांड से 200-300 दिरहम की आपने शर्ट या कोट इस तरह की कोई चीज़ ली है, क्योंकि सब कुछ यहाँ पे ब्रांड से ही आता है। शायद ये यूके से इंपोर्ट होके आता है या कौन से कंट्री से आता है, लेकिन सब कुछ जो होता है वो बेहतरीन और आला क्वालिटी की चीज़ें ही होती हैं, वहीं ब्रांड से बन के आती हैं। तो इसलिए इसके रेट जो है बिल्कुल मुनासिब होते हैं, इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पे रश जो होता है वो बहुत ज़्यादातर वर्कर मैंने यहाँ पे देखे हैं, फ़िलिपीनी बहन भाई जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आते हैं। तकरीबन हर तरह के लोग, ज़ाहिर है जो इतना महंगा अफोर्ड नहीं कर सकते तो वो आसानी के साथ यहाँ पे आके लेके चले जाते हैं। कुछ इस तरफ भी इन लोगों ने टी शर्ट जो थी वो लटकाई हुई थी। खैर आपने इसको कोई उल्टा डिज़ाइन ना समझे, इसने बाजू के अंदर से हैंगर को निकाला हुआ था। पहले मैं भी समझी थी कि ये कोई नया डिज़ाइन आ गया, लेकिन जब मैंने गौर से देखा तो इसने बाजू के अंदर से हैंगर को निकाला हुआ था और इस तरह से शर्ट लगाई
لگائی ہوئی تھی تاکہ اس کی دکان پہ یہ سب کچھ تھوڑا سا الگ لگے اور لوگ زیادہ آ سکیں. تو بڑا مجھے بھی عجیب لگا تھا، تب میں دیکھنے کے لیے فوراً گئی تھی. اور یہ کچھ لیڈیز کے کپڑے بھی اس طرح کے لٹکے ہوئے تھے شادی بیاہوں کے لیے اور گھر میں پہننے کے لیے. بہت اچھے اچھے یہاں پہ کرتے تھے اور بہت خوبصورتی کے ساتھ پورا سیٹ اپ تھا. زیادہ تر جو تھے وہ انڈین پاکستانی اس طرح کے ڈریس ہے، شلوار قمیض اور یہ سب کچھ. اس کے ساتھ ہی ان لوگوں نے کچھ سلیپر بھی رکھے ہوئے تھے اس طرح سے، جس میں گرم سلیپر بھی تھے اور دوسرے بھی تھے اور بہت ہی خوبصورت ہے. یہ بھی 5 درہم سے سٹارٹ ہو رہے تھے، 5 10 20 ہر سلیپر کی اپنی اپنی پرائس تھی اور ساتھ لکھا ہوا بھی تھا اور بالکل مناسب ریٹ میں تھے. اور ساتھ ہی اس کے لیڈیز کے جو ہینڈ بیگز تھے وہ بھی کچھ رکھے ہوئے تھے. اس طرح سے ان لوگوں نے سیٹ اپ کیا ہوا تھا اور بہت اچھا لگ رہا تھا سب کچھ. اور تقریباً زیادہ تر جو تھے وہ برانڈس کے ہی تھے. اور یہ جوتے آپ دیکھ سکتے ہیں، جوتوں کے اوپر بھی نام لکھا ہوا اور تقریباً زیادہ تر جو ہے وہ برانڈس کے ہی ہیں. زیادہ تر جو برٹش لوگ ہوتے ہیں وہ یوز کرتے ہیں. خیر وہ تو کافی مالدار ہوتے ہیں تو وہ برانڈ سے ہی لے کے استعمال کرتے ہیں. لیکن چلیں غریب لوگوں کے لیے یہ بھی بہت اچھا ہے کہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو لنڈا بازار اور اس طرح کی چیزیں لوگوں نے بنائی ہوتی ہیں کہ اس میں آسانی کے ساتھ ہر طرح کے لوگ لے کے پہن سکتے ہیں. دیکھنے میں تو بالکل برانڈس ہی لگتا ہے اور اعلیٰ کوالٹی کا لگتا ہے. کسی کو کیا پتہ یہ کہاں سے لیے کہاں سے نہیں لیا، یہ 10 20 دنوں والا ہے یا 200 300 400 دنوں والا ہے. اور یہاں پہ کچھ اس طرح کے کیپس لٹکے ہوئے تھے، وہ بھی سب برانڈس کے تھے، اوپر نام مینشن ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اور بہت ہی بہترین. اور کچھ تو بالکل اتنے نئے ہوتے ہیں نا کہ ان کو دیکھ کے لگتے ہی نہیں ہے کہ یہ یوز میں بھی تھے یا شاید کبھی کسی نے ان کو ہاتھ بھی لگا. لگتا ہے ابھی ہی نئے کمپنی سے بن کے آئے ہیں اور سیدھا ڈائریکٹ یہیں پہ آئے ہیں. اتنے اچھے ہوتے ہیں. اور زیادہ تر میں نے دیکھا ہے نیو بھی ہوتے ہیں. اب یہ مجھے نہیں پتہ یہ کس طرح یہاں پہ آتے ہیں، لیکن بالکل نیو ہوتے ہیں اور بہت اچھے ہوتے ہیں. لاسٹ ٹائم میں نے یہاں سے ایک بیگ لیا تھا، مجھے بہت اچھا لگا تھا وہ. خیر میں ابھی تک اس کو استعمال کر رہی ہوں. بہت اچھا بیگ تھا، یقین مانے اس کو میں جہاں پہ بھی لے گئی سب مجھے یہی کہتے تھے کہ آپ نے کون سے برانڈ سے لیا ہے. اتنا زبردست تھا اور بہت ہی اعلیٰ کوالٹی. وہ میرے حال میں اس ٹائم بھی 15 یا 20 درہم کا میں نے لیا تھا، مجھے اب قیمت یاد نہیں ہے، لیکن اسی طرح کا کچھ تھا اور بہت اچھا تھا. اس کے ساتھ انہوں نے آگے کچھ بیڈ شیٹ لگائی ہوئی تھی اس طرح کی. یہ بیڈ شیٹ مجھے بہت زیادہ پسند آئی. یہ بھی کاٹن تھی، سافٹ کاٹن جو ہوتی ہے اس طرح کی بیڈ شیٹ ہے. لاسٹ ٹائم یہاں سے بھی میں ایک بیڈ شیٹ لے کے آئی تھی. یہ زیادہ تر کنگ سائز میں ہوتی ہے اور اس کی سٹارٹنگ پرائز جو لاسٹ ٹائم جو تھی وہ ظاہر وقت کے ساتھ ساتھ مہنگائی ہوتی ہے تو ہر چیز بڑھ جاتی ہے. پہلے جو یہ تھی یہ 20 درہم یعنی کہ 20 درہم میں آسانی کے ساتھ آپ کو مل جاتی تھی اس پورے بازار میں. لیکن آج کل جو اس کا ریٹ لگا ہوا تھا وہ 25 درہم تھا، یعنی کہ 25 درہم میں آپ کو یہ بیڈ شیٹ مل جاتی ہے اور پورا کنگ سائز ہے. خیر آپ اس کو بول سکتے ہیں آپ کو کنگ چاہیے یا کوئین چاہیے، لیکن زیادہ تر ان کے پاس کنگ سائز ہے. کنگ سائز خیر زیادہ اچھی ہوتی ہے، آسانی کے ساتھ آپ اپنے بیڈ پہ اس کو سیٹ کر لیتے ہیں. اور کوئین پہ بھی کنگ سائز جو ہے وہ آسانی کے ساتھ آپ اس کو سیٹ کر سکتے ہیں. اور دیکھیں کتنے اچھے اچھے اس میں کلر ہیں اور کتنے اچھی اچھی یہ برانڈس کے ہیں، چینل کے دوسرے تیسرے، اور اس کے پرنٹ دیکھیں کتنے خوبصورت ہیں. تو یہ بہت اچھی لگتی ہیں. تو یہ بچوں کے لیے اگر آپ لینا چاہیں، بچوں کے روم سیٹ کرنا چاہیں یا اپنے بیڈ روم کے لیے لینا چاہیں یا پھر کسی کو آپ نے گفٹ بھی دینا ہے تو پھر بھی آپ آسانی کے ساتھ لے کے جا سکتے ہیں. اچھا میں بھی جو لے کے آئی تھی نا تو وہ میں نے کتنا ٹائم اس کو میں نے دھویا بھی استعمال کیا، لیکن ابھی تک وہ بالکل خراب نہیں ہوئی. بالکل وہ اسی حالت میں ہے کہ یہ میں نہیں کہہ سکتی کہ کچھ کپڑا ہوتا ہے نا لینے کے بعد 1 2 دفعہ دھویا تو وہ خراب ہو جاتا ہے، لیکن اس کا یہ حال بالکل بھی نہیں ہے. یہ ماشاءاللہ جیسی تھی یہ بالکل ویسی کی ویسی، یہ ابھی تک اس کو کچھ بھی نہیں ہوا. تو اس طرح کے لوگوں نے بہت سارے اسٹال لگائے ہوئے تھے. یہ ایک بندہ تھا اس نے لگایا ہوا تھا اور ساتھ ہی ایک فلپینی تھی دوسری طرف، اس نے بھی لگائی ہوئی تھی. اور یہ دیکھیں انہوں نے ساتھ تولیے بھی رکھے ہوئے. اور کچھ بیڈ شیٹ ایسے بھی ہوتے ہیں جو آپ نے اپنے کسی ریلیٹیوز کی شادی بیاہ کے لیے لے کے جانے ہو تو یہ فل اس طرح کمفرٹ کے ساتھ بھی آپ کو مل جائے گی. اس میں برائڈل بھی ہوتی ہیں اور دوسری نارمل استعمال کے لیے بھی ہوتی ہیں. اور یہ بھی آسانی کے ساتھ آپ کو 50 درہم 60 درہم تک مل جائیں گی. اور یہ اینڈ پہ ان لوگوں نے ایک درزی بھی بیٹھا ہوا تھا جو 5 درہم میں آپ کو پوری آلٹریشن کر کے دیتا ہے. یہاں پہ تقریباً آپ کو ہر چیز مل جائے گی آسانی کے ساتھ. یہ ہے جی البرشا میں ویسٹ زون کے اوپر انہوں نے لنڈا بازار لگایا ہوتا. امید کرتی ہوں جی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا. پلیز اس چینل کا بھی خیال رکھیں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے جی اللہ حافظ.